बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सबसे पहले दरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हमारी जो आज की वीडियो है ना, इसमें हम आपको बताएंगे कि बच्चों की जब नौजवानी की उम्र होती है, यानी कि 18 से 20 साल की उम्र के दरमियान, तो उनको क्या क्या बातें ज़रूरी समझानी चाहिए। कोशिश करके वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर हो सके तो हमारे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको रूटीन के साथ अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। क्योंकि जो लोग होते हैं ना, वो देखते सारा कुछ हैं मगर बोलते कुछ नहीं। जब बच्चे नौजवानी की उम्र में आए, यानी कि 15 से 20 साल के दरमियान, तो इन्हें कुछ ज़रूरी बातें बतानी चाहिए। एक नंबर पे आती है कि उनको कहें कि वो अपने नाखून हमेशा साफ सुथरे और दुरुस्त अंदाज में काट कर रखें, इसलिए कि लोग सबसे पहले आपके नाखून देखते हैं, सिर्फ देखते हैं, बोलते कुछ नहीं। और डैंड्रफ या कोई खुशबू ज़रूर लगाया करें। आपके पास से कोई बदबू वगैरह नहीं आनी चाहिए, क्योंकि आपके पास से अगर बुरी स्मेल आएगी तो आपके दोस्त, वो बाज़ार के हों, चाहे स्कूल फेलो हो, चाहे कॉलेज फेलो हो, हम सफ़र हों, ऑफिस कॉलीग्स हों, और आसपास के लोग आपकी बदबू से सख्त परेशान और तंग होंगे, मगर बोलेंगे कुछ नहीं, क्योंकि ये बहुत ही पर्सनल मामला है। हम किसी को ये नहीं कह सकते यार पीछे हो जाए, यार तुमसे बहुत बदबू आ रही है। बर्दाश्त करेंगे, इसलिए लोग हमारी स्मेल को बर्दाश्त करेंगे, बोलेंगे कुछ नहीं, मगर महसूस ये करेंगे कि यार ये बंदा अच्छा नहीं है, क्योंकि इसके पास से बुरी स्मेल आ रही है। इसके बाद अपने दांत बहुत अच्छे तरीके से साफ रखें। मुंह से आने वाली बदबूदार सांसें आपके मुखातिब को सख्त नागवार गुजरती हैं, मगर लोग आपको बोलेंगे कुछ नहीं। बेशक उनको आपकी सांस में से गंदी स्मेल आ रही है, आपको बर्दाश्त कर लेंगे, बोलेंगे नहीं, मगर दिल ही दिल में आपको बुरा जानेंगे। वो इसलिए नहीं बोलेंगे कि कहीं आप नाराज ना हो जाए। अच्छा, नाक, कान और मुंह में उंगलियां बिला वजह नहीं डालनी चाहिए। बाज़ औक़ात देखा लोगों को कान खुजा रहे होते हैं, बाज़ औक़ात नाक में उंगलियां डाल रहे होते हैं, बाज़ नाखून चबा रहे होते हैं। इस तरह की हरकत बिल्कुल भी मत किया करें। बार बार नाक या चेहरा या सर भी खुजाना नहीं चाहिए। ज़्यादा ज़रूरत आपको महसूस हो ना कि मुझे खारिश बहुत हो रही है, तो कोशिश करके उल्टे हाथ के साथ हल्का सा नॉर्मल सी खारिश कर लें। सीधे हाथ के साथ तो बिल्कुल भी नहीं करनी, क्योंकि लोग आपसे सलाम लेने में दिक्कत महसूस करेंगे। कोशिश करें कि हर वक्त अपनी जेब में रुमाल रखें, टिश्यू रखें, ताकि उसके साथ बड़ी नफासत से आप अपने सर को, मुंह को, किसी चीज़ को खुजाना हो तो आप खुजा सकें। क्योंकि लोगों ने आपसे जब हाथ मिलाना होता है ना, तो उनके चेहरे पर नागवारी आती है, मगर बोलते कुछ नहीं है। लोग कुछ नहीं भी कहेंगे ना, तो फिर भी बहुत कुछ कह जाएंगे, क्योंकि आपके नंबर्स जो उनके दिमाग में चल रहे होते हैं ना, वो कट जाएंगे। और घर से बाहर जब जाने लगे ना, तो चंद ज़रूरी एहतियातें कर लिया करें, क्योंकि आप लोग माशाल्लाह समझदार हैं, मगर फिर भी मैं आपको बताना अपना फ़र्ज़ समझता हूँ कि शायद मेरे समझाने से कोई एक बंदा भी समझ गया तो मुझे भी उसका फ़ायदा हो गया। घर से बाहर जाते हुए अपना हुलिया दुरुस्त करके जाया करें। बाल अच्छे तरीके से बनाकर निकलें, जूते और कपड़े अच्छे पहनकर निकलें, चाहे करीब की किसी भी मार्केट में ही क्यों ना जाना हो। आधे पौने पजामे, अधूरी शर्ट्स और टाइट्स सख्त मायूब लगती हैं, ख़ास तौर पर लड़कों की मस्जिद में जाते हुए जो ड्रेसिंग है ना, वो शलवार कमीज़ की होनी चाहिए। आधे बाजू की छोटी शर्ट्स और जीन्स की पैंट आपसे पीछे खड़े नमाजियों को बहुत ही डिस्टर्ब करती है, तवज्जो मुतासिर होती है। घर के अंदर का लिबास भी बावकार होना चाहिए। बाज़ लोगों को देखा है कि बाहर तो जाते वक्त अच्छी ड्रेसिंग करते हैं, मगर घर में बहुत ही गैर मायूब तरीके से बैठते हैं।
گندی ڈریسنگ ہوتی ہیں ان کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ گھر میں مائیں بہنیں بھی موجود ہیں. بیوی کی تو چلو بات اور ہے، مگر مائیں بہنیں بیٹیاں ان کے سامنے اچھی ڈریسنگ کرنی چاہیے. کوشش کر کے اپنی بیوی کے سامنے بھی اچھے طریقے سے رہیں. اور ماں باپ اور بہن بھائیوں کے کمرے میں بلا وجہ دیر تک بیٹھنا نہیں چاہیے. اگر آپ کو کوئی کام ہے والدین سے، بہنوں سے، بھائیوں سے، ان کے کمرے میں جائیں اور جانے سے پہلے دستک دے کر جائیں. بلا وجہ دروازہ کھول کر اندر داخل نہیں ہونا چاہیے. اور جائیں ان سے پرسنل جو بات آپ نے کرنی ہے بات کریں، اور اگر وہ بیٹھنے کو بولیں بہت اصرار کریں تو بیٹھ جائیں، ادروائز اپنا کام پورا کر کے باہر آ جائیں. اور لڑکیوں کے بارے میں ہے کہ اب آپ جب بڑی ہو گئی ہو نا تو کوشش کر کے اپنے کپڑے خود دھونا سیکھیں. اپنے کپڑوں کو خود واش کریں. میں نے تو دیکھا ہے ماشاءاللہ چھوٹی چھوٹی بچیاں بھی اپنے گھروں کے نظام کو سنبھال لیتی ہیں. بعض لوگوں کی مائیں نکمی ہوتی ہیں، وہ گھر کے کاموں کو توجہ نہیں دیتی، تو بڑی بیٹیاں ہوتی چھوٹی عمر کی ہیں اپنے گھروں کو سنبھال لیتی ہیں. تو کوشش کر کے آپ کو یہ بتا رہا ہوں نا کہ اپنے کپڑوں کو خود دھونا سیکھیں، اور انہیں واش روم میں لٹکا کر مت چھوڑیں. واش روم میں کپڑوں کو لٹکانا نہیں چاہیے. اور اپنی ضرورت کی پرسنل چیزیں ہیں نا جو الماری میں رکھنی چاہیے. بچے جب درمیانی عمر میں داخل ہونا تو والدین کو چاہیے کہ انہیں بازار سے ریزر اور بلیڈز لا کر دیں، اور انہیں بولے کہ اپنے بازو پر بال وغیرہ صاف کر کے رکھیں، اور اپنے جسم کے ناپسندیدہ بالوں کو بھی صاف کریں. اور ایک اور بات، کسی کے ساتھ بھی کبھی بھی پرسنل مت ہوں. کوشش کر کے یہ جو دو ہاتھ کھلے ہیں نا، کم از کم اتنا فاصلہ اگلے کے ساتھ بات کرتے ہوئے ہونا چاہیے. آپ کسی کے ساتھ بات کر رہے ہیں، چاہے آپ لڑکی ہیں یا لڑکا، کسی کے ساتھ بات کر رہے ہیں نا تو آپ کی سپیس کم از کم 2-2.5 فٹ کی ہونی چاہیے. بلا وجہ کسی کے سر پر نہیں چڑھنا چاہیے، چپکنا نہیں چاہیے، کسی کو پرسنل ہونے بھی نہیں دینا چاہیے. اور ایک اور بات بچوں کو بتانے والی ہے کہ اگر کسی کے پاس جائیں اور یا کسی کو فون کریں، کسی سے بھی بات کرنے کا دل چاہے اس کو فون کریں تو سب سے پہلے ایک سانس میں یہ 4 باتیں بتائیں. السلام علیکم، میں احمد علی بات کر رہا ہوں، مجھے آپ سے یہ کام ہے اور اس مقام پہ کام ہے. اس طرح کی جو چند باتیں، یہ میں آپ کو ویسے بتا رہا ہوں کہ یہ 4 باتیں اگلے کو فوراً بتائیں، اور اگلے سے کہیں کیا آپ اپنے چند منٹ مجھے دے سکتے ہیں، میں نے آپ سے بات کرنی ہے. اور اگر اگلے کے پاس چند منٹ ہوں گے تو وہ ضرور آپ سے بخوشی بات کر لے گا، ورنہ معذرت کر لے گا. یہ جو چند باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، یہ زندگی میں آپ کے بہت ہی زیادہ کام آنے والی باتیں ہیں. اگر آپ ان باتوں کو اپنے پلے باندھ لیں گے نا تو انشاءاللہ زندگی کے میدان میں کہیں بھی ٹھوکر نہیں کھائیں گے.